Subscribe now. Never miss an update. आज जिस इशू पे मैं बात करने जा रहा हूँ, आखिर मुझे क्यों ज़रूरत पड़ी कि मैं इस इशू पे बात करूँ। लेकिन अब ये इशू मीडिया की ज़ीनत बना हुआ है, तो इसलिए मैंने सोचा कि इस इशू पे बात करूँ। और बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारा ये यूट्यूब चैनल जो है सिंध पोस्ट का, इसको सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त हमारी ये स्ट्रीम देख सकें। आजकल आपने देखा होगा कि सिंथिया रिची के नाम से एक अमेरिकी ब्लॉगर मीडिया पर छाई हुई हैं, और कल जो उन्होंने एक लाइव स्ट्रीम चलाकर पाकिस्तान की 2008 से लेकर 2013 की जो हुकूमत थी उसके अहम अफराद पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया। और उन्होंने इल्ज़ाम ज़्यादती का लगाया उस वक्त के इंटीरियर मिनिस्टर रहमान मलिक साहब पर, साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी पर उन्होंने दस्तदराजी का इल्ज़ाम लगाया, और साथ साथ मखदूम शहाबुद्दीन साहब पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया। और इस पूरे मामले का जो उन्होंने जाए वकूअ बताई वो उन्होंने बताई ऐवान सदर। अब आप सोचें कि ऐवान सदर पाकिस्तान के लिए कितनी इम्पॉर्टेंट जगह है, और ये सारा काम अमेरिकन सहाफ़ी कर रही हैं। और इसका जो बैकग्राउंड है, क्योंकि मैं सिंथिया रिची के प्रोफाइल पे बात नहीं करूँगा, उस पर ऑलरेडी बहुत कुछ चल चुका है, शेयर हो चुका है सोशल मीडिया पे हर चीज़ अवेलेबल है। मैं उन वाक़यात की बात करूँगा कि जो 28 मई से ऑनवर्ड्स होना शुरू हुए। आपको याद होगा कि मलिक रियाज साहब की जो साहबजादियाँ हैं, उन्होंने एक अदाकारा के घर में घुसकर उस पर तशद्दुद किया, फिर FIR हुई, वीडियोस वायरल हुई, फिर वो FIR उन्होंने वापस ले ली, अपना मुकदमा वापस ले लिया, सेटलमेंट हो गई। तो उन्हीं ख़बरों की आड़ में सिंथिया रिची साहिबा ने एक ट्वीट किया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से, और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान की जो अशराफिया है उसमें इस तरह के वाक़यात कोई नई बात नहीं है। और फिर उन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, उनके हवाले से उन्होंने मैं कहूँगा कि अखलाक से गिरी हुई ज़बान इस्तेमाल की, और साथ साथ उन्होंने कुछ इल्ज़ाम भी लगाए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से, जिसके रिबटल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने रिएक्ट किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो यूथ ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने इसको जवाब दिया। और पाकिस्तान में जो एक ट्रेंड है कि अगर आपको किसी की बात अच्छी नहीं लगती, या आपको लगता है कि कोई आपको बहैसियत पब्लिक फिगर टारगेट कर रहा है, तो उस पर हम देखते हैं कि बहुत से लोग रिएक्ट करते हैं। आपके चाहने वाले, आपसे प्यार करने वाले, आपके वोटर्स, आपके पॉलिटिकल फॉलोअर्स, या कोई भी शख्सियत हो, किसी भी किस्म की फॉलोइंग रखती हों, तो उनके फॉलोअर्स को ये बात बुरी लगती है। इसी तरह पीपल्स पार्टी के लोगों को ये बात बुरी लगी, और फिर पीपल्स पार्टी ने उनके ख़िलाफ़ कंप्लेन भी की PTA को, और साथ साथ जो पीपल्स पार्टी की क़यादत है उन्होंने इनके इल्ज़ामात की तरदीद भी की। और साथ साथ अभी तक ये सारा मामला मीडिया की ज़ीनत बना हुआ है। फिर बतौर सिंथिया रिची के कि उन्हें हैरेस किया जा रहा है, उन्हें थ्रेट किया जा रहा है, उनकी जान को ख़तरा है, और वो बहुत से संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगा रही हैं। लेकिन दूसरी चीज़ जो हमें देखनी चाहिए कि एक सवाल जो उठ रहा है कि जी ये वाक़या 2011 में हुआ, और आज सिंथिया को क्यों ख़याल आया कि वो इस वाक़े पर बात करें या इस वाक़े पर रिपोर्ट करें। देखिए, ये सारा मामला मेरी नज़र में कुछ कहूँ कि सेंटिमेंटल और इमोशनल हो गया है। सिंथिया एक एडवेंचर कर गई, वो मलिक रियाज की साहबजादियों के इशू को लेकर वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से उन्होंने इल्ज़ामात लगाए कि जी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी ऐसे ऐसे करती थी अगर उनको उनके शोहर के किसी के साथ अफेयर्स थे। बहरहाल, तो साथ साथ दूसरी बात ये थी कि उसका रिएक्शन आया। फिर वो रिएक्शन इतना बतौर सिंथिया के कि वो रिएक्शन इतना ख़राब था, इतना बदकलामी से भरपूर था कि फिर उन्हें मजबूरन फिर उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिंध के एक रहनुमा तैमूर टालपुर की नाज़ेबा तस्वीर शेयर की।
پھر مرتضیٰ وہاب کی کسی میوزیم میں انہوں نے تصویر شیئر کی جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک نجی تصویر ہو سکتی ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ انہوں نے اور مزید لوگوں پر الزامات لگائے، ریپ کے الزامات لگائے، دست درازی کے الزامات لگائے. تو یہ ایک سنگین نوعیت کا مسئلہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو بطور پارٹی کیا کسی ایک انڈیویجولز کو جواب دینے کے لیے اس حد تک جانا چاہیے کہ وہ معاملہ پھر اور آگے بڑھے، پھر اور آگے بڑھے. اور دوسری طرف ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ سنتھیا صحیح بول رہی ہیں یا غلط بول رہی ہیں، لیکن بحیثیت عورت انہوں نے ایک بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی میرے ساتھ یہ پرابلمز ہوئی ہیں. اب اگر وہ آفیشلی کمپلین لے کے جاتی ہیں تو یہ ان کا رائٹ ہے، ان کو یہ رائٹ آبزرو کرنے دینا چاہیے. ان کے اس رائٹ کی آبزرویشن پر آپ کو اختلاف رائے ہو سکتا ہے، لیکن اس کا یہ مقصد ہرگز نہیں کہ ان کی اس بات پہ ان کو پھر سے گالیاں دی جائیں یا کسی کو بھی گالیاں دی جائیں. اگر سنتھیا ریبٹل میں گالم گلوچ کرتی ہیں تو وہ بھی غلط ہے، اور یہاں سے جو گالم گلوچ ہو رہی ہے وہ بھی غلط ہے، کیونکہ اوور آل میسج بڑا غلط جا رہا ہے دونوں سائڈ سے. اور باقی جو معاملات ہیں وہ کورٹ آف لاء میں ڈیسائیڈ ہونے ہیں، اور کورٹ آف لاء میں ان پر بات ہوگی. آج کیا ہمارا اسٹریم تھا جس پہ ہم نے سوچا کہ بات کریں، کیونکہ یہ آج کل ایک زبان زد عام بات بنی ہوئی ہے. ہر کوئی اس پہ ڈسکس کر رہا ہے، ہر کوئی اس پہ اپنی رائے دے رہا ہے. تو میرے حساب سے یہ معاملات اب کچھ دن اور آگے جائیں گے. اور یہ جو دوسرا ایک اہم سوال اٹھ رہا ہے کہ کیا واقعی سنتھیا کو کسی نے لانچ کیا ہے یا ان کے پیچھے کوئی اور سیاسی جماعت ہے، یا کیونکہ ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیت بنی ہوئی ہے. انڈائریکٹلی جو اینٹی پیپلز پارٹی فورسز ہیں وہ سنتھیا کو سپورٹ کر رہی ہیں، سمپتھی بیسس پہ سمپتھائز کر رہی ہیں، اور دوسری جو پرو پیپلز پارٹی لوگ ہیں یا پیپلز پارٹی کے اپنے لوگ ہیں وہ اس کی مخالفت میں سوشل میڈیا پہ آئے ہوئے ہیں. اور اوور آل دیکھا جائے تو اس پورے معاملے پر جو فائدہ ہو رہا ہے مکمل طور پہ وہ سنتھیا کو ہو رہا ہے، کیونکہ ان کی پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے، ان کا فیم بڑھ رہا ہے، ان کو لوگ جان رہے ہیں. اس کے علاوہ ان کا کیا گین ہو سکتا ہے، کیا نہیں ہو سکتا ہے، کیا کوئی امریکن اس طرح کسی لوکل پولیٹیکل پارٹی کے ہاتھوں کھیل سکتا ہے اس طرح کے، یہ ساری میرے حساب سے کنسپریسیز ہیں. معاملہ اسی ٹویٹ سے شروع ہوا تھا جو کہ شاید مس ایڈونچر ہو گیا سنتھیا سے، اور اس کے بعد یہ ایک چین آف ایونٹس بنتی نظر آئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ آگے کیا ہوگا. جانے سے پہلے ایک بار پھر آپ کو ریمائنڈ کرا دوں کہ آپ نے سبسکرائب کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے ہمارے اس پیج کو، ہمارے اس چینل کو، ہماری اس اسٹریم کو. شوق عزاداری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. Subscribe now. Never miss an update.